सक्सेसफुल लाइफ जिसको ढूंढते हुए आज मारे मारे इधर उधर सरगर्दां हैं हमारे बच्चे। जिसने तुम्हें पैदा किया उससे पूछें कि सक्सेस क्या है, कामयाबी क्या है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि एक बहुत बड़ा घर बना लेना ये कामयाबी है, या अपनी ज़िंदगी में बड़ी जायदादें बना लेना ये एक बड़ी कामयाबी है, या एक बहुत बड़ी नौकरी मिल जाए, या अच्छी बीवी मिल जाए, यही कामयाबी है। कामयाबी का जो मदार है या जो कामयाबी का मेयार है, लोगों ने अपने अपने ख्यालात से बना रखा है। हकीकत में कामयाबी वो है जिसे खुद मौला फरमाए, जिसने हमें पैदा किया वो बता दे कि कामयाबी क्या है। तो हमने जो पारा आज तिलावत करना शुरू किया, 18वां पारा, उसके शुरू में ही ये लफ्ज़ आता है, क़द अफ़लहल मुमिनून, बेशक तहक़ीक़ के ईमान वाले कामयाब हो गए। यहाँ ये नहीं फरमा रहा है रब ताला कि कामयाब होंगे, बल्कि फरमाया कामयाब हो चुके। जो ईमान लाए वो कामयाब हो चुके। कभी कभार ऐसा होता है कि तुम्हारे पास बहुत बड़ी दौलत है लेकिन तुम्हें खुद ही अंदाज़ा नहीं उस चीज़ का। तुम एक कामयाब कौम ईमान वालों की, हाँ, जो बज़ाहिर तकलीफ़ें नज़र आती हैं वो कामयाबी के लिए माने नहीं हैं। ऐसा नहीं है कि अगर तुम्हारे कपड़े पैवन लगे हों तो तुम कामयाब आदमी नहीं हो, अगर तुम्हारा घर झोपड़ी में है तो तुम कामयाब नहीं हो, ऐसा नहीं है। मैं आपसे आज एक सवाल करता हूँ, इस दुनिया ने आज तरक्की के नाम पर साइंस और टेक्नोलॉजी को इतना फ़रोग़ दे दिया है कि न जाने हमारे वहमो गुमान में भी नहीं थी वो चीज़ें वजूद में आ चुकी हैं। आप देख रहे हैं एक जगह से बैठकर दूसरी जगह बातचीत करना और एक दूसरे को देख लेना इतना आसान है कि हम अपने पड़ोस वाले को भी नहीं देख पाएंगे। दुनिया ने बहुत सारी चीज़ें आसान कर दी, टेक्नोलॉजी का दौर है। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ कि वो तरक्की याफ्ता साइंस जो आसमान में उड़ने वाले मशीनें बना दिया, जिस पर तुम सफ़र कर सकते हो, इंटरनेट की दुनिया में क्या से क्या बना दिया, तुम्हारे हाथों में पूरी दुनिया लाकर घेर कर रख दिया। मैं इनसे सवाल करता हूँ, अगर तरक्की और कामयाबी इसी का नाम है तो फिर ये आज तक औरतों की बलात्कारी और इन्हें गला घोंट कर मारने वाले वाक़यात होते क्यों हैं? जब इंसान की बहुत तरक्की हो चुकी हो तो ये औरतें मारी क्यों जाती हैं, घरों में चोरियां क्यों होती हैं, एक दूसरे के कत्ल अब भी क्यों होते हैं, ये डकैत क्यों होते हैं, ये डाका जनी, लोगों को लूटना धोखा देना, ये क्यों हो रहा है? आज भी है या नहीं है? ज़माने जिहालत में जो हो रहा था वो सबरे को कत्ल करना, मारना, माल लूटना, औरतों की इज्जत लूटना, न जाने कितनी औरतें साल में इस्मत दरी की शिकार होती हैं। तुम्हें अंदाज़ा है? हज़ारों की तादाद में रोज़ औरतें इज्जत दे बैठती हैं दरिंदों के हाथ में। तो मैं पूछता हूँ, इस तरक्की याफ्ता ज़माने में अगर कामयाबी का मेयार यही है जो आज आप समझ रहे हैं, तो फिर ये सारी चीज़ें ख़त्म क्यों नहीं हुई? आज भी सोनोग्राफी के ज़रिए से मालूम करके, रिश्वत दे करके डॉक्टरों से अगर पेट में बच्ची हो तो उसे पेट में ही मार दिया जाता है। क्या ये वाक़यात नहीं हो रहे हैं? आज भी मौजूद हैं ये वाक़यात, आज भी सब चीज़ें मौजूद हैं। अब मैं आपके सामने एक बात ये पूछता हूँ कि अगर ये तमाम चीज़ें आज भी बरकरार हैं तो इसका मतलब है कि साइंस और टेक्नोलॉजी ने सिर्फ मेटल पर तरक्की किया है, इंसान पर नहीं। इंसान पर जो तरक्की होगी वो उसकी रूह पर तरक्की हो जाए, और ये इंसान की तरक्की कहीं होती है तो वो गुंबद खजरा की छाँव में होती है। हाँ, जहाँ पर ज़िंदा दफन करने वाले लोग अपनी बेटियों को फिर मेरे मुस्तफ़ा के कदमों में आते हैं तो वही औरतों की इज़्ज़त के मुहाफ़िज़ बन जाते हैं। जो कभी किसी वक्त शराब और नशे और क़िमार, जुआ, ये तमाम चीज़ों में मुलव्विस रहते, लेकिन मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कदमों में और उनकी सोहबत में आने के बाद, जिसको शायर ने क्या खूब अंदाज में अक्कासी की है, तर्जुमानी की है, एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया, खाक के ज़र्रों को हमदोश सुरैया कर दिया, खुद न थे जो राह पे औरों के हादी बन गए, क्या नज़र थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया।
یہ ہے اصل ترقی۔ اب میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، میرا رب فرماتا ہے قد افلح المؤمنون، بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ لیکن کون سے ایمان والے؟ اگر آپ سوال کریں کہ بھائی ہم بھی تو ایمان والے ہیں، ہم سب ایمان والے ہیں، ہماری کامیابی کی اللہ سند دے رہا ہے، تو کیا ہم لوگ سب کامیابوں میں سے ہیں؟ تو پھر آگے کی آیتیں پڑھنی ہوں گی آپ کو۔ اللہ فرماتا ہے الذین هم فی صلاتہم خاشعون، وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی نمازوں میں گڑ گڑاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، ہاں خشوع کے ساتھ، دل کی حضوری کے ساتھ اپنے مولا کی عبادت کرتے ہیں، وہ ایمان والے کامیاب ہیں۔ اتنے ہی پہ نہیں، آگے اور آیتیں ہیں والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو بے حیائی سے بہت دور نکل جاتے ہیں۔ کہیں اگر بے حیائی برائیاں ہیں اور تو وہاں سے کٹ جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں، وہ ایمان والے کامیاب ہیں۔ پھر والذین هم للزکاۃ فاعلون، وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے ادا کرتے ہیں۔ والذین هم لفروجہم حافظون، یہ آیت بہت اہمیت کی حامل ہے۔ مولا فرماتا ہے وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ یہاں تک ہے، اتنی صفات جس ایمان والے کے اندر آ گئی وہ کامیاب ہے۔ 4 چیزیں یہاں پر بیان ہوئی ہیں، ایمان ہے، نماز ہے، بے حیائیوں سے رکنا، زکوٰۃ کا دینا، اور پھر شرمگاہوں کا حفاظت کرنا۔ یہ بہت اہم 4 چیزیں قرآن میں بیان کی گئی ایمان والوں کی صفات میں۔ یہ 4 چیزیں جس کے ساتھ آئی وہ ایمان والا بہت کامیاب ہے، بہت کامیاب ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان تمام سکسیسفل لائف جس کو ڈھونڈتے ہوئے آج مارے ادھر ادھر سرگرداں ہیں ہمارے بچے ہیں، جس نے تمہیں پیدا کیا اس سے پوچھیں کہ سکسیس کیا ہے، کامیابی کیا ہے۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا گھر بنا لینا یہ کامیابی ہے، یا اپنی زندگی میں بڑی جائیدادیں بنا لینا یہ ایک بڑی کامیابی ہے، یا ایک بہت بڑی نوکری مل جائے، یا اچھی بیوی مل جائے، یہی کامیابی ہے۔ کامیابی کا جو مدار ہے یا جو کامیابی کا معیار ہے لوگوں نے اپنے اپنے خیالات سے بنا رکھا ہے۔ حقیقت میں کامیابی وہ ہے جسے خود مولا فرمائے، جس نے ہمیں پیدا کیا وہ بتا دے کہ کامیابی کیا ہے۔ تو ہم نے جو پارہ آج تلاوت کرنا شروع کیا 18واں پارہ، اس کے شروع میں ہی یہ لفظ آتا ہے قد افلح المؤمنون، بے شک تحقیق کے ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ یہاں یہ نہیں فرما رہا ہے رب تعالیٰ کہ کامیاب ہوں گے، بلکہ فرمایا کامیاب ہو چکے، جو ایمان لائے وہ کامیاب ہو چکے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ تمہارے پاس بہت بڑی دولت ہے لیکن تمہیں خود ہی اندازہ نہیں اس چیز کا۔ تم ایک کامیاب قوم ایمان والوں کی، ہاں جو بظاہر تکلیفیں نظر آتی ہیں وہ کامیابی کے لیے معنی نہیں ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر تمہارے کپڑے پیون لگے ہوں تو تم کامیاب آدمی نہیں ہو، اگر تمہارا گھر جھونپڑی میں ہے تو تم کامیاب نہیں ہو، ایسا نہیں ہے۔ میں آپ سے آج ایک سوال کرتا ہوں، اس دنیا نے آج ترقی کے نام پر سائنس اور ٹیکنالوجی کو اتنا فروغ دے دیا ہے کہ نہ جانے ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی وہ چیزیں وجود میں آ چکی ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایک جگہ سے بیٹھ کر دوسری جگہ بات چیت کرنا اور ایک دوسرے کو دیکھ لینا اتنا آسان ہے کہ ہم اپنے پڑوس والے کو بھی نہیں دیکھ پائیں گے۔ دنیا نے بہت ساری چیزیں آسان کر دی، ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ وہ ترقی یافتہ سائنس جو آسمان میں اڑنے والے مشینیں بنا دیا جس پر تم سفر کر سکتے ہو، انٹرنیٹ کی دنیا میں کیا سے کیا بنا دیا، تمہارے ہاتھوں میں پوری دنیا لا کر گھیر کر رکھ دیا۔ میں ان سے سوال کرتا ہوں اگر ترقی اور کامیابی اسی کا نام ہے تو پھر یہ آج تک عورتوں کی بلاತ್ಕಾری اور انہیں گلا گھونٹ کر مارنے والے واقعات ہوتے کیوں ہیں؟ جب انسان کی بہت ترقی ہو چکی ہو تو یہ عورتیں ماری کیوں جاتی ہیں، گھروں میں چوریاں کیوں ہوتی ہیں، ایک دوسرے کے قتل اب بھی کیوں ہوتے ہیں، یہ ڈکیت کیوں ہوتے ہیں، یہ ڈاکہ زنی، لوگوں کو لوٹنا، دھوکہ دینا، یہ کیوں ہو رہا ہے آج بھی؟
ہے یا نہیں ہے؟ زمانے جہالت میں جو ہو رہا تھا وہ سب